सवेरा जी, एक लम्हा होता है जिसे जी लेना चाहिए। सवेरा की आंखें भीग गईं। मैं डरती हूँ आसिम। किस चीज से? इससे कि तुम एक दिन जवानी की तरफ वापस मुड़ जाओगे और मैं यहाँ रह जाऊंगी। आसिम ने आहिस्ता से उसका हाथ थामा। सवेरा जी, मैं आपके साथ हूँ अभी इस लम्हे में। क्या ये काफी नहीं? खामोशी छा गई। बाहर शहर की रोशनियां झल रही थीं। सवेरा ने आहिस्ता से अपना हाथ उसके हाथ में महफूज किया और बरसों बाद खुद को किसी मर्द के हवाले किया। सवेरा ने आसम को बाहों में भर लिया। वो रात बहुत अजीब थी। ना कोई बड़ा इकरार, ना कोई वादा, बस दो रूहें जो एक दूसरे के करीब आ गई थीं, जैसे दो पुराने दरख्त जिनकी जड़ें मिट्टी के नीचे कब से मिल चुकी थीं। सवेरा ने अपने ऑफिस की खिड़की से बाहर देखा। अक्टूबर की ठंडी हवा दरख्तों के पत्तों को हिला रही थी और आसमान पर सुरमई बादल छाए हुए थे। 45 साल की उम्र में वो एक कामयाब आर्किटेक्ट थी। अपनी जिंदगी में हर चीज तरतीब से रखने वाली, हर लम्हे को नाप तोल कर जीने वाली। उसके लंबे स्याह बालों में चंद चांदी की लकीरें थी जो उसे और भी दिलकश बनाती। आज सुबह नया असिस्टेंट आने वाला था। दरवाजे पर दस्तक हुई और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। 30 साल का आसिम, गहरी आंखें, खिला मुस्कुराता चेहरा और हाथ में डिजाइन का एक पोर्टफोलियो। अस्सलाम वालेकुम, मैं आसिम हूँ। आज से आपकी टीम का हिस्सा बनने आया हूँ। सवेरा ने उसे सरसरी नजर से देखा और हाथ के इशारे से कुर्सी पर बैठने को कहा। पोर्टफोलियो दिखाओ। आसिम ने फाइल खोली। उसके डिजाइन वाकई गैर मामूली थे। रवायती और जदीद तर्ज अमल का अनोखा इम्तजाज। सवेरा की आंखें एक लम्हे के लिए चमकी, मगर उसने अपने तासुरात छुपा लिए। ठीक है, अपने काम से काम रखना, वक्त की पाबंदी करना, बाकी सब आहिस्ता सीख जाओगे। आसिम ने मुस्कुरा कर सर हिलाया, मगर उसकी मुस्कुराहट में कोई बेअदबी नहीं थी, बस एक खुशगवार एहतमाद था। हफ्ते गुजरते गए। आसिम ने जल्द ही साबित कर दिया कि वो महज एक नौजवान नहीं, एक संजीदा फनकार है। वो देर तक काम करता, सवेरा के हर मंसूबे को बारीकी से समझने की कोशिश करता, मगर उसके साथ साथ वो दफ्तर में हल्की फुल्की खुशी भी लाता था। कभी कोई लतीफ सी बात, कभी चाय का कप बगैर मांगे मेज पर रख देना। एक रात दोनों एक बड़े मंसूबे पर काम कर रहे थे। दफ्तर खाली हो चुका था, सिर्फ उनकी मेजों पर रोशनी थी। आपने कभी सोचा है, आसम ने खामोशी तोड़ते हुए कहा, कि हम जो इमारतें बनाते हैं वो हमारे ख्वाब होते हैं, जो पत्थर और लोहे में ढल जाते हैं। सवेरा ने कलम रखा और उसे देखा। फलसफा बाद में, डेडलाइन पहले। आसिम हंसा। आप कभी डेडलाइन से बाहर भी सोचती हैं? सवेरा ने कुछ नहीं कहा, मगर उस रात घर जाते हुए उसके जहन में वो सवाल गूंजता रहा। मौसम सरमा आया। एक दिन इदारे की तरफ से सबके लिए लाहौर का विजिट रखा गया। एक पुरानी हवेली के मंसूबे का मुआयना। सवेरा और आसिम साथ गए। वो हवेली सदियों पुरानी थी। उसकी दीवारों पर वक्त के निशान थे। आसिम आगे आगे चलता रहा, पुराने नक्शो निगार को हाथ लगाता, रोशनी के जाविये देखता। सवेरा चुपचाप उसके पीछे चलती रहती और पहली बार महसूस किया कि वो उसे कितने गौर से देख रही है। एक कमरे में रुककर आसिम ने ऊपर छत की तरफ इशारा किया। देखें उस गुंबद को, जिसने भी बनाया होगा उसने इसे एक मोहब्बत की तरह बनाया था। हर लकीर में कहानी है। सवेरा ने ऊपर देखा। छत की नक्काशी वाकई हैरत अंगेज थे। फूल, परिंदे और उनके दरमियान एक अजीब सी खामोशी। तुम बहुत रोमानवी हो आसिम, सवेरा ने पहली बार नरमी से कहा। और आप बहुत हकीकत पसंद है सवेरा साहिबा, उसने आंख में शरारत लिए जवाब दिया। मगर मेरा ख्याल है कि आपके अंदर भी कोई रोमानवी रूह है, जो सिर्फ इजाजत के मुंतजिर है। सवेरा ने नजरें फेर ली, मगर उसके दिल में कुछ थरथराया। वापसी पर बारिश हो गई। दोनों एक छोटी सी चाय की दुकान में रुक गए। भाप उड़ती चाय के कप हाथ में थे और बाहर बारिश का शोर। आपकी जिंदगी में कोई नहीं? आसिम ने सीधा पूछा। सवेरा एक लम्हे को चौंकी। ये बहुत जाती सवाल है। हाँ है, आसिम ने बेतकल्फी से तस्लीम किया, मगर हम यहाँ बैठे हैं, बारिश हो रही है और मैं जानना चाहता हूँ। सवेरा ने कप को दोनों हाथों से थामा। कई साल पहले एक रिश्ता था, टूट गया। फिर मैंने अपने काम को ही सब कुछ बना लिया। और क्या वो काफी है? सवेरा ने उसकी आंखों में देखा। वहाँ हमदर्दी थी, हल्की सी तशवीश थी और कुछ और भी था जो वो पहचानने से डर रही थी। तुम बहुत छोटे हो आसिम इन सवालों के लिए।
یا شاید آپ بہت محتاط ہیں ان جوابوں کے لیے۔ بارش تیز ہو گئی، دونوں چپ بیٹھے رہے اور اس خاموشی میں کچھ کہا گیا جو الفاظ کبھی نہیں کہہ سکتے۔ اس رات کے بعد کچھ بدل گیا۔ عاصم پہلے کی طرح ہی کام کرتا رہا، مگر اب اس کی نظریں اکثر سویرا کو ڈھونڈتی تھیں، اور سویرا جو پوری زندگی خود کو سمجھانے میں ماہر تھی، پہلی بار اپنے آپ کو سمجھانے میں ناکام ہو رہی تھی۔ ایک شام اس نے اپنی آئینے میں دیکھا، 45 سال، بالوں میں چاندی، آنکھوں کے پاس وقت کی باریک لکیریں۔ اس نے اپنے آپ سے پوچھا، کیا یہ پاگل پن ہے؟ کیا ایک 15 سالہ چھوٹے لڑکے کے لیے دل کا دھڑکنا حماقت ہے؟ مگر دل نے کوئی منطقی جواب نہیں دیا۔ دفتر کی ایک شام عاصم نے ایک فولڈر سویرا کی میز پر رکھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ پرانی حویلی کے ڈیزائن کا میرا اپنا ورژن ہے، بس آپ کے لیے بنایا، دیکھیں پسند ہے؟ سویرا نے فولڈر کھولا، اندر وہی حویلی تھی، مگر عاصم نے اسے ایک نئی روح دی تھی۔ پرانی دیواریں، مگر اندر روشنی کے نئے راستے، پرانے نقش، مگر ان کے ساتھ نئی زندگی کا احساس، اور ہر صفحے کے کونے میں چھوٹی چھوٹی لکیروں میں اس کا نام لکھا تھا، سویرا۔ اس کا دل بھاری ہو گیا۔ عاصم، میں جانتا ہوں، وہ آہستہ سے بولا، قریب آ کر کھڑا ہوا۔ آپ کہیں گی کہ میں چھوٹا ہوں، آپ بڑی ہیں، یہ عملی نہیں، یہ ممکن نہیں، مگر میں یہ بھی جانتا ہوں کہ جب میں آپ کے ساتھ ہوتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ میں ایک بہتر انسان ہوں۔ آپ مجھے سوچنا سکھاتی ہیں، ٹھہرنا سکھاتی ہیں، اور میں شاید آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہوں کہ وقت کبھی کبھی ڈیڈ لائن نہیں ہوتا، بس ایک لمحہ ہوتا ہے جسے جی لینا چاہیے۔ سویرا کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ میں ڈرتی ہوں عاصم۔ کس چیز سے؟ اس سے کہ تم ایک دن جوانی کی طرف واپس مڑ جاؤ گے اور میں یہاں رہ جاؤں گی۔ عاصم نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھاما۔ سویرا صاحبہ، آپ نے ہمیشہ عمارتیں اس طرح بنائی ہیں کہ وہ وقت کو برداشت کریں، مگر خود اپنے لیے آپ نے وقت کو ڈھال نہیں بننے دیا۔ میں آپ کے ساتھ ہوں ابھی اس لمحے میں، کیا یہ کافی نہیں؟ خاموشی چھا گئی۔ باہر شہر کی روشنیاں جل رہی تھیں۔ سویرا نے آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں محفوظ کیا، اور پہلی بار برسوں میں اس نے حساب لگانا چھوڑ دیا۔ وہ رات بہت عجیب تھی، نہ کوئی بڑا اقرار، نہ کوئی وعدہ، بس دو روحیں جو ایک دوسرے کے قریب آ گئی تھی، جیسے دو پرانے درخت جن کی جڑیں مٹی کے نیچے کب سے مل چکی تھی۔ سویرا نے اس رات گھر جاتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھا۔ ستارے تھے، وہی ستارے جو ہمیشہ تھے، مگر آج پہلی بار وہ انہیں دیکھ رہی تھی۔ شاید عاصم سچ کہتا تھا، وہ ہمیشہ آسمان کی طرف دیکھنا بھول جاتی تھی، کیونکہ نقشے ہمیشہ زمین پر بنتے ہیں، مگر خواب ہمیشہ اوپر رہتے ہیں۔ اور آج پہلی بار اس نے خواب دیکھنے کی اجازت خود کو دے دی تھی۔ محبت عمر نہیں دیکھتی، وہ بس دو روحوں کے درمیان کی وہ روشنی ڈھونڈتی ہے جہاں الفاظ ختم ہو جاتے ہیں اور احساس شروع ہوتا ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل اردو بکس کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ اس طرح کی کہانیاں سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں۔ شکریہ۔